बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम ख़वातीन व हज़रात। मैं मोहम्मद शहज़ाद अब्बास हूँ और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब ऑफिशियल चैनल उसूली और 360 ज़ाविये पर ख़बरों की तफसील और तज्ज़िया जानने के लिए खुश आमदीद। आप जानते हैं कि आज 5 फरवरी 2022 है, जिसे हम कश्मीर डे के तौर पर सॉलिडरिटी के तौर पे जो है वो मनाते हैं। और इस दिन हम कोशिश करते हैं कि कश्मीरियों की आवाज़ को इंटरनेशनली पूरी दुनिया के अंदर पहुंचाएं और तमाम तर दुनिया को इस मैसेज से बावर करवाने की कोशिश करें कि जिस तरीके से इस वक्त भारत और भारत के नाम नहाद पालतू आरएसएस और बीजेपी जो हैं वो कश्मीरियों का कत्लेआम कर रहे हैं। तो इस हवाले से एक चीज़ तो आपके सामने इस वीडियो में मैंने ये रखनी है कि आज पाकिस्तान की खारजा पॉलिसी की तरफ से एक ऐसी रिपोर्ट शाया की गई है जिस रिपोर्ट को जानने के बाद आप ये सोचने पे मजबूर हो जाएंगे कि इस कदर जुल्म ज़्यादती के बाद भी भारत की ये तमाम तर हरकतों को देखते हुए भी किस तरीके से अक़वाम मुत्तहिदा और जनरल असम्बली खामोश है और दुनिया भर की ह्यूमन ऑर्गेनाइजेशंस और ह्यूमन राइट्स एक्टिविस्ट जो हैं वो किस तरीके से हल्की फुल्की बात तो कर लेते हैं, लेकिन कश्मीर के ऊपर बाज़ाब्ता तौर पर किसी भी तरीके से ऐसी चीज़ नहीं की जाती, ऐसी बात नहीं की जाती कि जिससे उसके सल्यूशन की तरफ हम आए। फिर कश्मीर के साथ साथ अगर हम देखें तो आपके सामने फ़लस्तीन का मसला है, आपके सामने बर्मा का मसला है, इराक़ का मसला है, शाम का मसला है, आपके सामने अफ्रीकी जो मुल्क हैं उनका मसला है, सूडान का इशू है, अभी मिस्र के अंदर हालात ख़राब होना शुरू हो चुके हैं। तो ये जो पूरी दुनिया के अंदर जो चेन इस वक्त चल रही है, इस पूरी चेन के ऊपर जो दुनिया की मुजरमाना खामोशी है उसके ऊपर लोग सवाल क्यों उठाते। तो एक तो आपके सामने मैंने ये रिपोर्ट रखनी है महकमा खारजा की जो आज कश्मीर के हवाले से शेयर की गई है, ताकि आपको अंदाज़ा हो कि आपका पड़ोसी मुल्क जो है वो कश्मीर के अंदर नाम नहाद जमहूरी मुल्क होने के बावजूद किस तरीके से जुल्म सितम करता है और बिना किसी जुर्म के कश्मीरियों को किस तरीके से वहाँ पर रखा जा रहा है। आपको अंदाज़ा हो कि पाकिस्तान में बैठ के खुली फ़िज़ा में सांस लेके और आज़ादाना ज़िंदगी गुजार के जिस तरीके से आप अपनी रियासत और फ़ौज के ख़िलाफ़ बात करते हैं, कश्मीरियों से पूछें कि आज़ादी की कीमत क्या होती है। और दूसरा, इसके साथ मैंने आपके सामने एक बड़ा ज़रूरी इस वक्त एक फैक्टर रखना है जो पाकिस्तान मिलिट्री ऑपरेशंस के हवाले से है कि इस वक्त जो बलूचिस्तान से लेके वज़ीरिस्तान तक और तुर्बत से लेके ऊपर पेशावर तक जो पूरी दहशतगर्दों की एक लहर इस वक्त पाकिस्तान के अंदर दौड़ रही है, और अभी जो वज़ीरिस्तान के अंदर ऑपरेशन कल हुआ है कल रात को, उस हवाले से एक बड़ी अहम अपडेट है कि ये कितना ज़रूरी है। दुनिया भर की इस वक्त जो सर्द जंगें चल रही हैं, जो इस वक्त पावर और कुव्वत के ज़ोर के ऊपर जो चीज़ें चल रही हैं, उसके ऊपर कितना ज़रूरी है कि पाकिस्तान के अंदर ये हालात पैदा किए जाएं और इनसे फ़ायदा किसको होगा। तफसील में दोनों चीज़ें आपको बताऊंगा। इससे पहले आपसे गुजारिश है कि आपने अभी तक अगर हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो उसको प्लीज़ सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को प्रेस कर लें, क्योंकि यही एक बहादुर आसान तरीका है मेरे और आपके साथ के यूं बने रहने का। और इसी चैनल के थ्रू हम आप तक मुस्तनद तरीन ख़बरें बर वक्त पहुँचाते हैं बेहतरीन तफसील और तज्ज़िये के साथ। सबसे पहले आपको मैं महकमा खारजा की रिपोर्ट जो है वो शाया कर दूं। इस वक्त पाकिस्तान जो महकमा खारजा की रिपोर्ट है उसके मुताबिक कश्मीर के अंदर 2022 में इंडियन टेरिटरी जो कश्मीर है, ऑक्युपाइड कश्मीर, उसके अंदर 500 के नज़दीक कश्मीरी नौजवानों को शहीद किया गया है। आम लोगों को, ये कोई असलहा इन्होंने उठाया नहीं हुआ था, ये फ्रीडम फाइटर्स नहीं थे, ये वो लोग नहीं थे कि जो कहते थे कि हमें आज़ादी चाहिए। ये आम लोग जो थे 500 के करीब, वहाँ पे तादाद 515 लिखी हुई है। अच्छा, उसके बाद 2000 के नज़दीक कश्मीरी नौजवान वहाँ से किडनैप हुए, अगवा हुए, जिनका आज तक नहीं पता, वो लापता है, मिसिंग पर्सन है। और 17,000 के करीब वहाँ पर मासूम बच्चे, औरतें और जो गांव के लोग और शहरों के लोग हैं जिनके ऊपर जुल्म किया गया है, जो इस जुल्म से, इस ज़्यादती से अफेक्टेड हुए हैं,
جن کو کوئی نقصان پہنچا ہے، یعنی کوئی کسی کا جو ہے وہ بازو کا کٹ گیا ہے، کسی کی ٹانگ کٹ گئی ہے، کسی کے اوپر ظلم کیا گیا، جبر کیا گیا، جو اس پورے ایک جبر کے حصے میں آئے، 17,000 کے نزدیک لوگ ہیں۔ اب یہ رپورٹ جو ہے وہ میری رپورٹ نہیں ہے، کوئی لوکل رپورٹ نہیں ہے، یہ پاکستان کی محکمہ خارجہ کی رپورٹ ہے۔ آپ اس سے اندازہ لگائیں کہ ایک سال کے اندر کس قدر انسانی بحران جو ہے وہاں پہ پیدا کیا گیا، جس کے اوپر UN کی جنرل اسمبلی کی مجرمانہ جو خاموشی ہے وہ پوری دنیا کو ایک بات سوچنے پہ مجبور کرتی ہے اس وقت کہ پچھلے 70 سالوں سے ہم نے جس طریقے سے اقوام متحدہ کے اوپر بات پھینک کے کشمیر حاصل کر لیا، جس طریقے سے ہم نے پچھلے 70 سالوں سے فلسطین حاصل کر لیا، برما حاصل کر لیا، اگر آج بھی مسلم جو ملک ہیں، جو قوتیں ہیں، ان کو لگتا ہے کہ ہم آج بھی دنیا کے اندر ہونے والے ظلم و ستم کے اوپر اقوام متحدہ سے انصاف لے سکتے ہیں، تو پھر ہم سے زیادہ بڑا معصوم دنیا کے اندر اور کوئی نہیں۔ اب اس کے ساتھ ساتھ جو ہے وہ دوسری چیز کہ اس وقت جو دنیا کے اندر جو اس وقت جنگی ماحول بنا ہوا ہے، اس جنگی ماحول کے دوران اس وقت کتنا ضروری ہے کہ پاکستان کے اندر جو دہشت گردی ہے اس کو پروموٹ کیا جائے اور حالات جو ہیں وہ کس طرف لے کے جائیں۔ سب سے پہلے تو آپ یہ چیز سمجھ لیں کہ بلوچستان سے وزیرستان کی طرف جو ایک بڑا یہ ایک چیپٹر ہے، وزیرستان میں کل ایک بڑا آپریشن کیا گیا ہے، جس آپریشن کے تحت ISPR کی رپورٹ کے مطابق ایک بہت بڑی تعداد میں اسلحہ وہاں سے پکڑا گیا ہے، گرنیڈز پکڑے گئے ہیں، وہاں سے جو ہے وہ لوکل بارود بھی پکڑا گیا ہے، اور دہشت گردوں کی وہاں پر گردنیں بھی اڑائی گئی ہیں۔ 2 دہشت گرد بڑے وہاں پر جو ہے وہ مارے گئے ہیں۔ اب اس پوری لہر کے اندر یہ سمجھنا، اب یہ تو خبریں روزانہ آ رہی ہیں کہ بلوچستان میں، تربت میں، وزیرستان میں اس قدر آپریشنز ہو رہے ہیں۔ یہاں پر 2 باتیں آپ کے سامنے رکھنا اور آپ کو سمجھانا بڑا ضروری میں سمجھتا ہوں۔ ایک چیز تو یہ ہے کہ خدا را آپ بنا تحقیق کے کسی چیز کو، کسی انفارمیشن کو آگے مت پھیلائیں۔ اگر اس وقت آپ نے دیکھنا ہے نا، جو لوگ یہ سوال کرتے ہیں کہ یار یہ کیسے ممکن ہے کہ بلوچستان کے اندر انڈین سپانسرز جو ہیں وہ چل رہے ہیں اور وہاں پر وہ پیسے دے کے پاکستان کے اندر حالات خراب کر رہے ہیں، تو آپ اس کو ابھی جج کرنے کے لیے ٹویٹر پہ جائیں۔ جتنے ٹرینڈز اس وقت ٹویٹر پہ چل رہے ہیں بلوچستان کے حوالے سے، تربت کے حوالے سے، ISPR کے حوالے سے اور پاک فوج کے آپریشنز کے حوالے سے، ان ٹرینڈز کے اندر جا کے آپ کو دیکھیں، آپ کو 90% جو ٹویٹس ملیں گی، جو انفارمیشن ملے گی، جو ڈس انفارمیشن ہے، جو فیک نیوز ہے، وہ آپ کو انڈین اکاؤنٹ سے ملے گی۔ اگر اس سے بڑی بھی کسی کو کوئی ثبوت چاہیے، ذمہ داری چاہیے، تو وہ پہلے اپنے دماغ کا تھوڑا علاج کروا لیں کہ اس وقت دشمن چاہتا کیا۔ تو ایک چیز تو آپ کو یہ، اور دوسری چیز آپ کو یہ بتانی ہے کہ اس وقت جو ہے وہ پورے بلوچستان کے اندر جو حالات پیدا کیے جا رہے ہیں، وہ صرف بلوچستان نہیں، پورے پاکستان کے مستقبل کو داؤ پہ لگانے کے لیے پیدا کیے جا رہے ہیں، کیونکہ آنے والے دور کے اندر بلوچستان جو ہے وہ متحدہ عرب امارات جو ہے، UAE، جس کو عام طور پہ آپ جس کو دبئی سمجھتے ہیں، دبئی کی پورٹ سے زیادہ پیسہ جنریٹ کرنے والا جو علاقہ ہوگا وہ بلوچستان ہوگا۔ یہ وہ بنیادی وجہ ہے جس وجہ سے دنیا کے تمام تر جو بڑے ملک ہیں ان کا محور اور ان کی سوچ جو ہے وہ بلوچستان پہ آ کے رکی ہوئی۔ تو اس پورے فینومینا کو سمجھتے ہوئے آپ کو اس چیز کو جو ہے وہ انڈرسٹینڈ کرنا چاہیے کہ وہاں پر حالات دشمن جس طریقے سے پیدا کر رہا ہے، تو اپنی پاک فوج کے پیچھے جو ہے وہ کندھے سے کندھا ملا کے آپ کھڑے رہیں اور انفارمیشن وار کے اندر ان کو سپورٹ کریں، بیانیے کی جنگ کے اندر ان کو سپورٹ کریں، اور کسی بھی ایسی ڈس انفارمیشن کو، فیک نیوز کو بنا تحقیق کے آگے مت شیئر کریں جو پاکستان کے لیے، وہ پاکستان کی ریاست کے لیے، فوج کے لیے نقصان کا ذمہ بن سکے۔ ان تمام تفصیلات کے ساتھ ابھی میں آپ سے اجازت چاہوں گا۔ آپ سے گزارش ہے کہ آج کے دن کشمیریوں کے لیے آواز اٹھا کے اس بات کا ثبوت دیں کہ ہم انفرادی طور پہ تو کم از کم اپنے مسلمان کشمیری بھائیوں کے لیے آواز اٹھانا چاہتے ہیں، اور ان کے لیے آواز ہم اٹھاتے رہیں گے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے، اللہ تعالیٰ آپ کا، پاکستان کا اور کشمیریوں کا محافظ ہو۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔